अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा व बाद। मुअज़्ज़ज़ तुल्लाब व तालिबात, अल्लाह ताला के फज़ल व एहसान से, अल्लाह के करम से आप इस वक्त किताब तौहीद का दर्स समाअत कर रहे हैं। किताब तौहीद जो कि माली शेख सालेह बिन फौज़ान अल फौज़ान हफ़िज़हुल्लाह की अजीम शाहकार है। ये किताब दरअसल आप इस्लामिक नॉलेज एनकरेजमेंट टेस्ट 2021 जो कि मुनाक़द होने जा रहा है अंडर द सुपरविजन ऑफ जमीयत अहले हदीस तहसील नारबल, और तहसील नारबल ने इस मुतालाअती और तकाबुली इम्तिहान में किताब तौहीद को तुल्लाब व तालिबात के लिए मुकर्रर किया है बतौर सिलेबस के। और इसमें अव्वल इनाम याफ्ता, दूसरे इनाम याफ्ता और इसी तरह 6 से लेकर के 20 तक फिर इनाम याफ्ता तुल्लाब व तालिबात के लिए इन्होंने कई अनमोल और कीमती इनामात रखे हैं। तो तुल्लाब व तालिबात की तैयारी के लिहाज से और तैयारी में मदद करने के एतबार से तहसील नारबल ने नाचीज़ को इस बात का मुकल्लफ ठहराया कि मैं किताब तौहीद के दुरूस आप तक बतौर दर्स इस किताब को आप तक पहुँचाऊँ, इसके दुरूस बना करके आप तक पहुँचाऊँ। लिहाजा अल्लाह ताला के फजल एहसान और तौफीक से मैं आप तक किताब तौहीद के ये दुरूस पहुँचा रहा हूँ। आज हमें इसका 11वां दर्स इंशाअल्लाह ताला मुनाक़द करना है। 11वें दर्स में 11वीं फसल इस दूसरे बाब की है। मुअल्लिफ हफिज़हुल्लाह के कलाम का तर्जुमा है गैरुल्लाह की कसम, मखलूक का वसीला और मखलूक की दुहाई के अहकाम का बयान। तो सबसे पहले इन्होंने जिक्र किया गैरुल्लाह की कसम खाने का मसला और इसके अहकाम का बयान जिक्र किया है। फरमाते हैं कसम को अरबी में हल्फ कहा जाता है, कसम को अरबी में हल्फ कहा जाता है और इससे मुराद है किसी हकम व फैसला को या किसी हुक्म व फैसला को मुअक्कद करने के लिए खुसूसी तौर पर किसी बड़े और अजीम शख्स या चीज का नाम लेना, किसी बड़ी चीज या किसी अजीम शख्स का नाम लेना। चूंकि गायत दर्जा की ताजीम का मुस्तहक सिर्फ अल्लाह है। मुअल्लिफ फरमाते हैं कि जो बड़े दर्जे की ताजीम है, गायत दर्जा यानी बड़े दर्जे की ताजीम का मुस्तहिक सिर्फ अल्लाह है, इसलिए उसके अलावा किसी दूसरे की कसम खाना या कसम के वक़्त नाम लेना ऐसा जायज़ नहीं है, क्योंकि कसम में ताजीम का माना पाया जाता है और अजमत का मुस्तहिक, ताजीम का मुस्तहिक और गायत दर्जा की ताजीम की कसम खाई जाए इसका मुस्तहिक सिर्फ अल्लाह है। लिहाजा गैरुल्लाह की कसम खाना जायज़ नहीं है। उलमाए किराम का इस बात पर इजमा है कि सिर्फ अल्लाह और उसके अस्मा व सिफात की ही कसम खाई जा सकती है। इसी तरह इस बात पर भी इजमा है कि गैरुल्लाह की कसम किसी हाल में जायज़ नहीं, इसलिए कि ये खुला हुआ शिरक है, यानी वाज़ेह शिरक है। इस सिलसिले में हजरत इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत बहुत ही वाज़ेह है, जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन हलफ बिगैरिल्लाह फ़क़द कफ़र औ अशरक, जिसने अल्लाह के सिवा किसी और की कसम खाई उसने कुफ्र या शिरक किया। यह शिरक असगर है, लेकिन अगर जिसकी कसम खाई जाए वो कसम खाने वाले के नज़दीक बहुत ही मुअज़्ज़ज़ हस्ती हो और उसके नज़दीक उसकी इबादत जायज़ हो, तो इसकी कसम खाना शिरक अकबर है। यानी महज कसम खाना शिरक असगर है, लेकिन अगर ये शख्स जिसकी कसम खाई जा रही हो उस शख्स के नज़दीक मुअज़्ज़ज़ हो और उसके नज़दीक उसकी इबादत जायज़ हो, तो उसकी कसम खाना शिरक अकबर है। जैसा कि आज हमारे कब्र परस्तों का हाल है, ये लोग साहिब कब्र से इतना डरते हैं कि उन्हें इतना अल्लाह ताला से नहीं डरते और उसकी इतनी ताज़ीम करते हैं कि अल्लाह ताला की उतनी ताज़ीम
نہیں کرتے۔ لہٰذا ان میں سے کسی کو اگر کسی ولی کی قسم کھانے کو کہا جائے تو اس کی قسم نہیں کھاتے ہیں، یعنی جھوٹی قسم۔ اللہ کی جھوٹی قسم کھاتے ہیں لیکن کسی ولی کی جھوٹی قسم نہیں کھاتے، کیونکہ اس سے اللہ سے زیادہ ڈرتے ہیں یا اس کے اللہ سے زیادہ تعظیم کرتے ہیں۔ لہٰذا ان میں سے کسی کو اگر کسی ولی کی قسم کھانے کو کہا جائے تو اس کی قسم نہیں کھاتے ہیں جب تک وہ اپنی قسم میں سچا نہ ہو، اور اگر اللہ کی قسم کھانے کو کہا جائے تو کھا لیتے ہیں اگرچہ وہ جھوٹا ہی ہو۔ ہاں، دراصل قسم میں جس کی قسم کھائی جاتی ہے اس کی بے حد تعظیم و تکریم ہوتی ہے، اور اس طرح کی تعظیم و تکریم صرف اللہ تعالیٰ ہی کو زیب ہے، یعنی صرف اللہ ہی اس کا مستحق ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قسم کھانے میں بہت زیادہ احتیاط برتنے کی ضرورت ہے، اور ہر جگہ اور ہر موقع پر اس کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ کا ارشاد ہے وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ، اور کسی ایسے شخص کے کہے میں نہ آ جانا جو بہت قسمیں کھانے والا ہو، ذلیل اوقات ہو۔ نیز فرمایا وَاحْفَظُوا أَيْمَانَكُمْ، اور تم اپنی قسموں کی حفاظت کرو، یعنی بوقت ضرورت اور سچائی و نیکی کے معاملہ ہی میں قسم کھاؤ، اس لیے کہ یعنی بوقت ضرورت اور انتہائی مجبوری کے وقت ہی قسم کھاؤ، اس لیے کہ بہت زیادہ قسمیں کھانا اور جھوٹی قسم کھانا اللہ کے ساتھ مذاق کے مترادف ہے، جو کمال توحید کے سراسر مخالف ہے۔ ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم، تین شخص ایسے ہیں کہ اللہ ان سے بات نہیں کرے گا اور نہ انہیں پاک و صاف کرے گا، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ تو ان میں سے اسی حدیث میں آگے یوں آیا ہے کہ ان میں سے کون ہے؟ فرمایا وَرَجُلٌ جَعَلَ اللَّهَ بِضَاعَتَهُ لَا يَشْتَرِي إِلَّا بِيَمِينِهِ وَلَا يَبِيعُ إِلَّا بِيَمِينِهِ، اور وہ شخص جس نے اللہ تعالیٰ کو اپنا سامان بنا لیا ہے، لہذا وہ جب کچھ بیچتا ہے تو اللہ کی قسم کھا کر ہی بیچتا ہے، جب خریدتا ہے تو صرف اللہ کی قسم کھا کر ہی خریدتا ہے۔ زیادہ قسم کھانے کی جو وعید آئی ہے اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ زیادہ قسم کھانا حرام ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ کی ذات گرامی اور اسماء و صفات مقدسہ کی تعظیم و تکریم مخدوش نہ ہو، یہ کوئی عام چیز نہ بنے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کی جھوٹی قسم کھانا بھی حرام ہے، اسے یمین غموس بھی کہا جاتا ہے۔ حدیث میں آیا ہے الیمین الغموس، الیمین الغموس کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کی جھوٹی قسم۔ اللہ تعالیٰ نے منافقوں کے وصف میں فرمایا کہ یہ لوگ حقیقت حال سے واقف ہونے کے باوجود جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں، یعنی حقیقت حال سے واقف ہونے کے باوجود جھوٹی قسم کھانا منافقوں کا حال ہے۔ خلاصہ کلام غیر اللہ، نمبر ایک، یعنی دو تین نقطوں میں خلاصہ کلام ذکر کر رہے ہیں۔ نمبر ایک، غیر اللہ جیسے امانت، کعبہ مشرفہ یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی قسم کھانا حرام ہے اور شرک بھی ہے۔ مثلا کوئی کہے کہ میں امانت داری کی قسم کھاتا ہوں، کوئی کہے میں کعبہ کی قسم کھاتا ہوں، لیکن اگر کہے کعبے کے رب کی قسم تو یہ جائز ہے۔ یا اسی طرح اگر کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم کھائے، کہے میں نبی کی قسم کھا کر کہتا ہوں، تو ایسا جائز نہیں ہے۔ دوسرا نقطہ، کہتے ہیں جان بوجھ کر اللہ تعالیٰ کی جھوٹی قسم کھانا بھی حرام ہے، اسے یمین غموس کہا جاتا ہے، یعنی اللہ کی قسم جھوٹی ہو اور جان بوجھ کر ہو۔ تیسری چیز فرمائے اللہ تعالیٰ کی بکثرت قسم کھانا حرام ہے، چاہے وہ اپنی قسم میں سچا ہی کیوں نہ ہو، اس لیے کہ بلا ضرورت قسم کھانا اللہ کے ساتھ مذاق کرنا ہے۔ چوتھا نقطہ فرمایا اگر سچا ہے تو بوقت ضرورت اللہ کی قسم کھانا جائز ہے، یعنی اگر انسان سچا ہے تو بوقت ضرورت قسم کھا سکتا ہے۔ اس کے بعد ایک اور عنوان ہے مؤلف نے بیان کیا، فرمایا اللہ کے تقرب کے لیے مخلوق کا توسل، اللہ کے نزدیک جانے کے لیے، اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے کسی مخلوق کو وسیلہ بنانا جائز ہے یا نہیں؟ کہتے ہیں توسل کے معنی ہے کسی چیز سے قریب ہونے اور پہنچنے کے، یعنی کسی چیز سے قریب ہونا اور اس کے ذریعے سے کسی تک پہنچنا، یہ توسل ہے، اور وسیلہ قربت کو کہتے ہیں۔
अल्लाह ताला का इरशाद है वब्तगु इलैहिल वसीला, और उसका कुर्ब हासिल करने का जरिया तलाश करो, अल्लाह के नजदीक जाने का जरिया तलाश करो, यानी अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल करके उससे करीब हो जाना, ये इस अल्लाह के फरमान से मुराद है। अब वसीला की कितनी किस्में हैं? अगर अल्लाह ने हुक्म दिया है कि वसीला तलाश करो, तो फरमाते हैं वसीला की दो किस्में हैं। पहली किस्म मशरू वसीला, यानी जायज वसीला, इसकी किस्में हैं, इसकी भी चंद किस्में हैं। तो अब पहली किस्म अलिफ, अल्लाह ताला के अस्मा और सिफात के जरिए से अल्लाह का तकर्रुब हासिल करना, जैसे कि अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है, इरशाद बारी ताला है वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा वज़रुल लज़ीना युल्हिदून फी अस्माइहि सयुजज़ौना मा कानू यअमलून, और अल्लाह के सब नाम अच्छे ही अच्छे हैं, तो उसको उसके नामों से पुकारा करो, और जो लोग उसके नामों में कजी यानी कजरवी इख्तियार करते हैं उनको छोड़ दो। यानी कजी इख्तियार करना यानी टीढ़ापन इख्तियार करना, इल्हाद करना, और जो कुछ वो कर रहे हैं अनकरीब उन्हें उसकी सजा हासिल करनी होगी, वो सजा पाएंगे उसकी। दूसरा नुक्ता है या दूसरी किस्म है जायज वसीले की, साबिका ईमान और आमाल सालिहा के जरिया अल्लाह ताला का तकर्रुब हासिल करना, जिन्हें मुतवस्सिल बजा ला चुका हो, यानी वसीला इख्तियार करने वाला उन इबादात से फारिग हो चुका हो, उनको बजा ला चुका हो। अहले ईमान के बारे में अल्लाह ने हमें यह खबर दी कि उन्होंने फरमाया, जैसा कि इरशाद बारी है रब्बना इन्नना समिअना मुनादिया युनादी लिल ईमान, ए हमारे रब यकीनन हमने एक मुनादी को पुकारने वाले को सुना कि वो ईमान के लिए पुकार रहा था, अन आमिनु बिरब्बिकुम, कि अपने रब पर ईमान लाओ, फआमन्ना, तो हमने ईमान लाया, रब्बना फगफिर लना जुनूबना, ए हमारे रब अब लिहाजा अब हमारे गुनाहों की मगफिरत फरमा, वकफ्फिर अन्ना सय्यातिना, और हमारी बुराइयों को हमसे दूर फरमा, वतवफ़्फ़ना मअल अबरार, और हमें नेक बंदों के साथ जमा फरमा, उनके साथ उठा। जैसा कि इसी तरह एक और हदीस में है, यानी इस आयत में यह है कि उन्होंने पहले अपने ईमान का जिक्र किया, कहा हमने ईमान लाया, फ़आमन्ना, हमने ईमान लाया, अब इस ईमान को वसीला बनाकर कहा फ़ाग़फ़िर लना, अब हमारे गुनाहों की मग़फ़िरत फरमा। और इसी तरह हदीस में आया है 3 लोगों के बारे में जिन पर चट्टान खिसक आई थी और उन पर गार का दरवाजा बंद हो गया था। वो 3 लोग थे जो कहीं सफर पर गए थे और उन्हें चट्टान आई थी गार में, वो रुके रात को, सुबह जब उठे तो गार का दरवाजा चट्टान से बंद हो चुका था। वो गार पहाड़ में थी और वो उसमें थे, तो गार का दरवाजा, सुबह जब वो उठे तो उन्होंने देखा कि गार के मुंह पर, उसके दरवाजे पर एक बहुत बड़ा पत्थर, बहुत बड़ा चट्टान आया है, वो उधर बैठा है और गार का दरवाजा बंद हो गया। अब उनमें से हर एक ने अपने नेक आमाल के जरिए से अल्लाह से दुआ की, नेक आमाल का वसीला इख्तियार किया, और जिसके नतीजे में अल्लाह ताला ने उनसे वो चट्टान दूर फेंका और वो लोग निकल आए। इसी तरह तीसरी किस्म है तौहीद के जरिए से अल्लाह का तवस्सुल इख्तियार करना, जैसा कि यूनुस अलैहिस्सलाम ने किया, फनादा फिज़ ज़ुलुमाति, अल्लाह ताला का इरशाद है उसने तारीकियों में पुकारा, अल्ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, कि अल्लाह आपके सिवा कोई हक़ीक़ी माबूद नहीं है, यकीनन मैं ही जालिमों में से हूँ। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका, आप पाक हैं। चौथी किस्म है अपनी कमजोरी और नातवानी, जरूरत और फक्र का इजहार करके अल्लाह ताला का तवस्सुल इख्तियार करना, जैसे अय्यूब अलैहिस्सलाम ने किया था। कुरान मजीद में उनके बारे में आया है, उन्होंने कहा रब्बि अन्नी मस्सनी अज़्ज़ुर्रु व अंता अरहमुर राहिमीन, ए मेरे रब मुझे ये बीमारी लग गई है और तू सबसे बढ़कर रहम करने वाला है। पांचवी किस्म है अल्लाह ताला का तवस्सुल व तकर्रुब जिंदा बुजुर्गों और सालिहीन की दुआओं के जरिए से हासिल करना,
جیسا کہ صحابہ کرام کیا کرتے تھے۔ جب خشک سالی آئی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ام مکرم چچا بزرگوار حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے ان سے دعا کی درخواست کرتے تھے اور ان کے ذریعے سے دعا کراتے تھے۔ یہ صحابہ کرام نے حضرت عمر کے زمانے میں کیا ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کا توسل اپنے گناہوں کے اعتراف کے ذریعے سے، انسان اپنے گناہوں کا اعتراف کرے اور اس چیز کو اللہ کے دربار میں بطور وسیلہ پیش کرے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے قال ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی، کہا ہے میرے رب یقیناً میں نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے، فاغفر لی لہذا اب تو میری مغفرت فرما۔ دوسری قسم ہے ناجائز وسیلہ۔ مذکورہ بالا توسل کے علاوہ توسل کے لیے جو بھی طریقے اختیار کیے جائیں گے وہ ناجائز ہیں، جیسے مردوں سے دعا مانگنا اور ان سے سفارش کا توسل کرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رتبہ عالیہ کے ذریعے سے توسل کرنا وغیرہ۔ کہتے ہیں ناجائز توسل کی بھی متعدد قسمیں ہیں جو حسب ذیل ہیں۔ پہلی ہے مردوں سے دعا مانگنا جائز نہیں، اس لیے کہ مردہ دعا پر قدرت نہیں رکھتا ہے جیسا کہ وہ زندگی میں رکھتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ زندہ صالح اور نیک شخص سے اس کی دعا کے ذریعے سے توسل اختیار کرنا جائز ہے، لیکن مردہ دعا پر قادر نہیں ہوتا ہے، لہذا مردوں سے سفارش طلب کرنا بھی جائز نہیں ہے۔ اس لیے کہ حضرت عمر بن الخطاب، حضرت معاویہ رضی اللہ عنہم اور دیگر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم خشک سالی کے موقع پر استسقاء کے توسل، استسقاء یعنی بارش طلب کرنے کی دعا، استسقاء کے لیے بارش مانگنے کے لیے توسل اور سفارش کے لیے انہی حضرات کے پاس گئے جو اس وقت زندہ اور موجود تھے، جیسے حضرت عباس کے پاس گئے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عباس کے پاس گئے، اور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت یزید بن اسود وغیرہ کے پاس گئے۔ لیکن صحابہ کرام نے کبھی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے روض اطہر کے پاس یا روض اطہر کے باہر استسقاء کی درخواست نہیں کی، یعنی کبھی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پر جا کر کے صحابہ نے یہ نہیں کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمارے لیے بارش کی دعا کیجئے، ہم آپ کو وسیلہ بناتے ہیں تاکہ بارش برسے، یہ انہوں نے کبھی نہیں کیا، بلکہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کو چھوڑ کر حضرت عباس سے دعا کروائی جو زندہ تھا، یزید بن اسود سے دعا کروائی جو زندہ تھا، بلکہ دوسری زندہ ہستی کو پکڑا جیسے حضرت عباس و یزید بن اسود وغیرہ۔ ایسے ہی ایک موقع پر حضرت عمر نے یہ دعا بھی فرمائی تھی، اللہم انا کننا نتوسل الیک بنبینا فتسقینا، اے اللہ یقیناً ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے آپ تک وسیلہ اختیار کرتے تھے، تیری قربت چاہتے تھے تو آپ ہمیں بارش برساتے تھے، وَإِنَّا نَتَوَسَّلُ بِعَمِّ نَبِيِّنَا فَاسْقِنَا، اب ہم اپنے نبی کے چچا کے توسل سے آپ سے اس کی درخواست کرتے ہیں لہٰذا ہم پر بارش برسا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہاں پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ پر حضرت عباس رضی اللہ عنہ کا توسل اختیار کیا، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا توسل جائز نہیں تھا۔ صحابہ کرام ایسا بھی کر سکتے تھے کہ آپ کے روض اطہر کے پاس آتے اور آپ کے توسل سے اللہ سے جو طلب کرنا ہوتا کرتے، لیکن چونکہ یہ جب جائز ہی نہیں تھا اس لیے صحابہ کرام نے ایسا نہیں کیا۔ لہٰذا جب صحابہ کرام نے ایسا نہیں کیا تو اس سے صاف واضح ہو جاتا ہے کہ مردوں کا توسل اختیار کرنا صحیح نہیں ہے، اور نہ تو ان کی دعا کے ذریعہ اور نہ ہی ان کی سفارش کے ذریعہ۔ اگر توسل و سفارش اور دعا کے معاملہ میں مردہ و زندہ برابر ہوتے تو صحابہ کرام کبھی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر آپ کے ام مکرم حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دعا نہیں کرواتے، جو کہ بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رتبہ بلند کو نہیں پہنچ سکتے ہیں۔ اب مؤلف نے ایک اور عنوان پیش کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا کسی دوسرے کے مقام و منصب کے ذریعہ توسل جائز نہیں ہے،
इस सिलसिले की जो ये हदीस बयान की जाती है कि इज़ा सअल्तुमुल्लाह फस्अलूहु बिजाही, जब तुम अल्लाह से मांगो तो मेरी जाह व इज्जत के वसीला से मांगो। फ़इन्न जाही इंदल्लाहि अज़ीम, क्योंकि मेरी जाह व मंजिलत अल्लाह के नजदीक बहुत ज्यादा बुलंद मर्तबा वाली है। मुअल्लिफ कहते हैं यह हदीस सरासर मौजू और झूठी है। मोतबर कुतुब हदीस में यह हदीस नहीं मिलती है और ना ही किसी मुहद्दिस व आलिम दीन ने इसको हदीस कहा है, लिहाजा इसकी बुनियाद पर कोई अमल करना जायज नहीं है। यहां पर मैं आपसे एक बात कहता हूं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम व मर्तबा बिलाशुबा अल्लाह के नजदीक बुलंद तरीन है। मकाम व मर्तबा बुलंद होने का उसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन उनके मकाम व मर्तबा को वसीला बनाना, ये इस बारे में कोई हदीस सही साबित नहीं है। मुअल्लिफ फरमाते हैं इसलिए कि यानी इसकी बुनियाद पर, इस हदीस की बुनियाद पर कोई अमल करना जायज नहीं है, क्योंकि इसलिए कि इबादत के इस बात के लिए कुरान व हदीस से सरी दलील की जरूरत है। मखलूक में से किसी की जात का तवस्सुल जायज नहीं है, क्योंकि ये वाज़ेह और खुला हुआ शिर्क है। अल्लाह ताला तक पहुंचने के लिए अल्लाह ताला तक पहुंचने के लिए किसी बंदा का वसीला पकड़ना सही नहीं है। यहां पर जो आप ये इबारत देख रहे हैं, एक मिनट में आपको बतलाऊं कि यहां पर जो ये इबारत है, जिसमें ये आया है कि अल्लाह ताला हर जगह हाजिर नाजिर है, ये इबारत सही नहीं है। ये इबारत सही नहीं है। इससे पहले भी कुछ तुल्लाब ने राबिता करके मुझे व्हाट्सएप पर वो पेजेस भेजे हैं जहां उन्होंने इसकी तंबीह की थी, और सदर तहसील नारबल मोहतरम बरादरम शबीर साहब ने भी मुझसे राबिता करके इस किस्म के ये अवराक भेजे हैं। तो अला कुल हाल ये इबारत असल मुअल्लिफ के नुस्खे में नहीं है। वल्लाहु आलम की तर्जुमा में ये इबारत किस तरह दाखिल हो गई। बज़ाहिर मुतरजिम जो इस किताब के हैं बज़ाहिर, उनमें इस किस्म का कोई खलल नहीं है। मुअज़्ज़ज़ तुल्लाब, ये मैं इंशाअल्लाहुल मुस्तआन आपको दिखाना चाह रहा हूँ। आपके सामने स्क्रीन पर असल किताब है मुअल्लिफ की, आप इसको देख पाएंगे। ये है फी बयान अल-फ़स्ल अल-हादी अशर फी बयान हुक्म अल-हलिफ बिगैर अल्लाह, और इसमें इन्होंने ये देखिए तवस्सुल की बात हो रही है। ये देखिए यहां पर बात हो रही है अत-तवस्सुल बिजाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला यजूज, अत-तवस्सुल बिज़वात अल-मखलूक़ीन ला यजूज। हाँ, उर्दू जो आपके पास किताब है, उर्दू की किताब में अभी आपने देख लिया कि इसमें आया है। ये देखिए आपके पास उर्दू की किताब है। कहा मखलूक में से किसी की जात का तवस्सुल जायज नहीं, इसलिए कि ये खुल्लम खुला शिरक है। अल्लाह तक पहुंचने के लिए जो हर जगह हाजिर व नाजिर है, किसी बंदे का वसीला पकड़ना सही नहीं है। लेकिन ये बात असल किताब में मौजूद नहीं है।
یہ دیکھیں یہاں پر اصل کتاب ہے، چونکہ جب میں نے کہا کہ یہ درست نہیں ہے، ترجمہ غلط ہے، تو کہیں آپ لوگ یہ نہ سمجھیں کہ اصل کتاب میں شاید یہ موجود ہوگا۔ اصل کتاب میں اس قسم کے الفاظ موجود نہیں ہیں۔ وَإِذَا كَانَ الْإِقْسَامُ بِالْمَخْلُوقِ عَلَى الْمَخْلُوقِ لَا يَجُوزُ وَهُوَ الشِّرْكُ فَكَيْفَ بِالْإِقْسَامِ بِالْمَخْلُوقِ عَلَى الْخَالِقِ جَلَّ وَعَلَا وَإِنْ كَانَتِ الْبَاءُ لِلسَّبَبِيَّةِ فالله سبحانه لم يجعل السؤال بالمخلوق سببا للإجابة ولم يشرعه لعباده، والتوسل بحق المخلوق لا يجوز لأمرين۔ یہ انہوں نے اب ایک اور مسئلہ ذکر کرنا چاہا ہے، لیکن یہ کہنا کہ اللہ ہر جگہ حاضر و ناظر ہے، یہ اصل کتاب میں کہیں بھی موجود نہیں۔ یہ دیکھیں کہا وَلَا ذَكَرَهُ أَحَدٌ مِّنْ أَهْلِ الْعِلْمِ بِالْحَدِيثِ وما دام لم يصح فهو فيه دليل فهو لا يجوز لأن العبادات لا تثبت إلا بدلیل صحیح صریح۔ ہاں، تو لہذا پتہ چلا کہ یہاں پر یہ کہنا جیسا کہ مترجم نے کیا ہے تو یہ بالکل اصل کتاب میں موجود نہیں ہے، ترجمے میں غلطی واقع ہوئی ہے، اس لیے کہ عبادت کے اس بات کے لیے قرآن و حدیث سے صریح دلیل کی، صرف صریح نہیں، مؤلف نے کہا صریح و صحیح، صریح و صحیح، اس سے پتہ چلتا ہے اس نقطہ سے، اور اس کے علاوہ بھی کہیں کہیں پر میں نے ملاحظہ کیا ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس کتاب کے ترجمہ میں کئی جگہ پر خامیاں باقی رہ چکی ہیں، جس کی وجہ سے کتاب کا ترجمہ مطلب دوبارہ یا صحیح طریقے سے کرنے کی ضرورت ابھی بھی باقی ہے۔ تو علی کل حال یہاں پر مؤلف فرماتے ہیں اسی طرح اللہ نے مخلوق سے سوال کو دعا کی قبولیت کا سبب نہیں بنایا ہے، اور نہ ہی اپنے بندے کے لیے اس کو جائز قرار دیا ہے۔ مخلوق کے حق کے ذریعے سے توسل دو وجوہات کی بنیاد پر ناجائز ہے۔ پہلی وجہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ پر کسی کا کوئی حق نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کا اپنے بندوں پر بے شمار فضل و احسان ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ، اور مومنین کی مدد ہم پر لازم ہے۔ اطاعت گزار کو جو جزا ملتی ہے وہ اللہ کے فضل و انعام سے ملتا ہے، یہاں بدلہ و عوض کا معاملہ نہیں ہوتا جیسا کہ مخلوق کے مابین عام طور سے ہوتا ہے۔ دوم یہ کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنے مخلوق کو فضل و انعام کا جو حق پہنچتا ہے یہ خصوصی حق ہے، غیر کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ لہذا اگر کوئی شخص غیر مستحق شخص کے توسل سے یہ حق حاصل کرنا چاہے تو یہ ایک بیرونی معاملہ سے توسل چاہنے والا ہوگا، اور یہ عمل اس کو کچھ فائدہ نہیں پہنچائے گا، کیونکہ یہ اس کا اپنا ذاتی حق نہیں ہے۔ بیرونی معاملہ سے یعنی کسی اور کے حق سے توسل چاہنے والا انسان نامراد ہوگا، اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ جہاں تک ایک اور روایت کا تعلق ہے جس کے الفاظ ہیں اسألک بحق السائلین، میں سائلین کے حق کے ذریعے سوال کرتا ہوں، تو یہ حدیث بھی صحیح نہیں ہے، یہ سب کے نزدیک ضعیف ہے، جیسا کہ بعض محدثین نے فرمایا ہے۔ جس حدیث کا درجہ یہ ہو اس کو عقیدہ جیسے اہم معاملہ میں دلیل بنانا صحیح نہیں ہے۔ پھر اس میں کسی خاص شخص کے حق کا تذکرہ نہیں ہے، بلکہ عام طور پر سائلین کے حق کا واسطہ دیا گیا ہے، اور سائلین کا حق ہے کہ ان کے مرادیں پوری ہوں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے خود وعدہ فرمایا ہے۔ پھر یہ ایسا حق ہے جسے اللہ تعالیٰ نے خود سے اپنے اوپر واجب قرار دیا ہے، کسی دوسرے نے اس پر واجب قرار نہیں دیا، لہذا اس سے توسل حاصل کرنا خود اللہ کے سچے وعدہ کے ذریعے سے توسل حاصل کرنا ہے، نہ کہ کسی مخلوق کے حق کے ذریعے سے۔ یعنی یہاں شیخ کے کلام سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ایک تو اسألک بحق السائلین حدیث کے لحاظ سے یہ تو حدیث ضعیف ہے، یہ کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے، لیکن اگر اب کسی نے ایسا کیا تو اس کا توسل گناہ نہیں ہے، وہ شرک نہیں ہے۔ اس کے بعد مؤلف حفظہ اللہ فرماتے ہیں مخلوق کو پکارنے اور اس سے مدد چاہنے کا حکم۔ مخلوق کو پکارنے کا کیا حکم ہے؟ کہتے ہیں الاستعانہ، یعنی استعانہ بغیر اللہ کا حکم۔
इस्तिआना कहते हैं मदद चाहने और किसी मामले में किसी से तायीद व तक़वीत हासिल करने को, और इस्तिगासा कहते हैं किसी परेशानी व शिद्दत को दूर करने की दरखास्त करने को। लिहाजा मखलूक से इस्तिआनत व इस्तिगासा की दो किस्में हैं। अव्वल कि जितना मखलूक के बस में है उतना ही उससे तलब करना, तो ऐसा जायज़ है। इरशाद बारी ताला है व ताआवनु अलल बिर्रि व तक़वा, एक दूसरे की नेकी और परहेजगारी के कामों में मदद किया करो। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया फस्तगासहुल्लज़ी मिन शिअतिही अलल्लज़ी मिन अदुव्विही, जो शख्स उसकी कौम में से था उसने दूसरे शख्स के मुकाबले में जो मूसा के दुश्मनों में से था मूसा से मदद तलब की। जंग वगैरह के मौकों पर भी एक शख्स अपने अंसार व आवान को इस तरह के ताउन व मदद के लिए पुकारता है। दोम जो मखलूक के बस में ना हो, सिर्फ अल्लाह ताला ही उस पर कुदरत रखता हो, उसको मखलूक से मांगना, जैसे मुर्दों से इस्तिगासा करना या मदद मांगना या जिंदों से ऐसी चीजें तलब करना जिस पर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला ही कादिर है, जैसे मरीजों की शिफा याबी, मसाइब का इजाला, तकलीफ दूर करना। इस तरह से मखलूक से कुछ मांगना जायज़ नहीं है, बल्कि ये शिर्क अकबर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक में एक मुनाफिक मुसलमानों को खूब परेशान किया करता था। मुनाफिक की शरारत देखकर एक मुसलमान ने कहा, चलो इस मुनाफिक के सिलसिले में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस्तिगासा करें। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नहु ला युस्तगासु बी व इन्नमा युस्तगासु बिल्लाह, मुझसे मदद तलब नहीं की जाएगी बल्कि अल्लाह ताला से ही मदद तलब की जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हक में इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करने को नापसंद फरमाया, जबकि आप इस पर कादिर भी थे। लेकिन तौहीद खालिस की हिफाजत और शिरक की राहों को बंद करने के लिए और अपने रब के सामने तवाज़ा व इनकिसारी और अपनी उम्मत को अक़वाल व अफ़आल में वसाइली शिरक से बचाने के लिए उन्होंने ऐसा फरमाया। अपनी जिंदगी में इस पर कुदरत रखने के बावजूद जब आपने ऐसा फरमाया, तो फिर आपके विसाल के बाद इसकी जुर्रत कैसे की जा सकती है और आपसे वो चीजें भी कैसे तलब की जा सकती है जिन पर आप कादिर नहीं है। फिर जब ये चीजें आपके साथ जायज नहीं, तो किसी वली या बुजुर्ग या गैर के साथ ये चीजें कैसे जायज हो सकती हैं। वल्लाहु आलम बिस्सवाब व सल्लल्लाहु वसल्लम अला खैरि खल्क़ि मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम तुल्लाब व तालिबात, अल्लाह ताला ने आपको ऐसे खुश नसीबों में से बनाया है जिन्होंने इस तकाबुली मुताला में शिरकत की है, जो कि इस्लामिक नॉलेज एनकरेजमेंट टेस्ट 2021 है, जिसमें किताब तौहीद शेख सालेह बिन फौजान अल फौजान हफिज़हुल्लाह की ये अजीम किताब जो है बतौर सिलेबस मुकर्रर की गई है। आज आपने इसका 11वां दर्स समाअत किया। अल्लाह ताला आपको और मुझे बसे तो सलामत बहिफ्ज़ अमान रखे, इल्म सीखने और इल्म पर अमल करने की तौफीक से नवाजे। तौहीद हमारे दिलों की जीनत बने और हमारे अखलाक और हमारे दिल तौहीद की नियामत से मुनव्वर और मुज़य्यन हूँ। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप लोगों को, आप तुल्लाब को और मुझे भी दुनिया व आखिरत की कामयाबियों से नवाजे। खास तौर पर आपको इस इनामी और तकाबुली इस मुतालाअती टेस्ट में अल्लाह ताला कामयाबियों से नवाजे। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु वसल्लम अला खैरि खल्क़ि मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।